किसी ने तुमसे पूछ लिया, कुछ तो मानोगे ना। अली कहते ही उसे हैं जिसे लोग मानने पर मजबूर हो। साहब मैंने खिताबत नहीं की है, बहुत सोच समझ के जुमला कहा है जान मोहतरम, गौर फरमाइए इस जुमले पर। अली कहते ही उसे हैं जिसे लोग मानने पर मजबूर हो। अब ये अपने अपने नसीब की बात है कि हम हर वक्त अली अली कहते हैं, लोग वक्त पढ़ने पर अली, वक्त पर हाय हाय हाय, ये अपने अपनी किस्मत की बात है, ये अपने अपने नसीब की बात जो है। मानते सब हैं, मैं अली को मानते सब हैं, सब मानते हैं। मैं ऐसे अली को नहीं मानता जो अपने आप को मनवा भी न सके। तो जो अपने आप को न मनवा सके वो अल्लाह को क्या मनवाएगा। तवज्जो है ना, हाय हाय हाय, गौर फरमाए, सलवात भेजे बाबा से बुलंद, मनवा ले अपने आप को, तस्लीम कराए, जो है ना। और आपको सलामत रखे। बहुत शुक्रगुजार आपकी तवज्जुहात पर, आपकी मोहब्बतों पर। तो अब अगर तुमसे किसी ने ये काउंटर क्वेश्चन कर दिया कि भाई अगर 40 बरस बाद नबी हुए तो 40 बरस तक माज़अल्लाह नबी नहीं थे, तो फिर क्या थे। चलो तुम तो काफिर थे 40 बरस तक, नबी क्या थे। सारा आलम इस्लाम जवाब नहीं दे सकेगा मिलकर। क्या कहोगे, ज्यादा ज्यादा एहतियात से डर के मारे यही कहोगे ना, नबी मुसलमान थे जनाब, यही कह दोगे ना। तो फिर इरफान आबदी तुमसे पूछ लेगा, अच्छा अगर मुसलमान थे नबी, किसके मुसलमान थे। बहुत तवज्जो जान मोहतरम, सलवात पे जनाब मोहम्मद आले, ये सब इशारे हैं, नुकात है। किसके मुसलमान, मैं ज्यादा से ज्यादा आप एहतियातन यही कहेंगे ना, वो तो नहीं कह सकते जो मैं आपके लिए कह सकता हूं। मैं तफसील में जाहिर है नहीं जा सकता, वक्त नहीं है दोस्तों, फिर इंशाल्लाह मैं अर्ज़ करूंगा तफसील के साथ। लेकिन जरा सा गौर करें, वो तो नहीं आप कह सकते नबी के लिए जो मैं आपके लिए अल्हम्दुलिल्लाह कह सकता हूं। एतमाद के साथ, और मेरे ईमान में कोई फर्क नहीं आता, बल्कि ज्यादती होगी जब मैं ऐसा कहूंगा जैसा मैंने अभी कहा था, जैसा मैं अब नहीं कह रहा हूं। ठीक है, ठीक। लेकिन आप नबी के लिए क्या कहेंगे। नबी नहीं थे, चलिए साहब मान लिया मैंने थोड़ी देर के लिए, नहीं थे, तो फिर क्या थे। आप कहेंगे जी नहीं, वो मुसलमान थे। किसके मुसलमान थे। मुसलमान तो उसे कहते हैं जो किसी नबी का कलमा पढ़े। तकरीर तो खत्म हो गई दोस्तों। मुसलमान उसे कहते हैं जो किसी नबी का कलमा पढ़े। आदम से लेकर ईसा तक के सारे अंबिया ने तो हज़रूर कुरान इस नबी का कलमा पढ़ा, इसने किसका कलमा पढ़ा। तवज्जो है ना जान मोहतरम, सलवात भेजे हज़रत मोहम्मद आले मोहम्मद। सोचो सोचो, ज़हन पर जोर डालो, बेमकसद जिंदगी मत गुजारो। जानवरों वाली जिंदगी गुजारना तौहीन इंसानियत है। तुम्हें अल्लाह ने इल्म दिया है, अक्ल दी है, शऊर दिया है। कभी कभी सोचो कि इस्लाम है क्या। ये तो नहीं ना इमरजेंसी में कलमा पड़ा और दाखिल हो गए। ऐसा नहीं है। सोच समझ के जिंदगी गुजारो। ऐसी कंफ्यूज किस्म की जिंदगी गुजारना जिसमें खुद ही नहीं पता कहाँ जाना है, क्या मानना है, कौन कहाँ काम आएगा, कौन कहाँ काम आएगा। जहाँ काम की जरूरत है, जहाँ मुश्किल के वक्त हैं, कम से कम इस दुनिया में ऐसों को तो मानो जो उस दुनिया में काम आ सके। मानो हर एक को, जिसे चाहे मानो, अपने अपने नसीब की बात है, हम ये नहीं कह रहे। लेकिन जिसे भी मानो, कम से कम ऐसे को मानो ना जो उस दुनिया में काम आ सके। तुम उसे मदद के लिए बुलाओ तो वो आ भी सके, और जो कभी नबी के बुलाने से नहीं आया वो तुम्हारे बुलाने से। सोचो ना, समझ में नहीं आता।
جی بھائی جو قبر میں کام آئے، مرتے وقت کام آئے، نزا میں کام آئے، حشر میں کام آئے، نشر میں کام آئے، چیلنج ہے میرا۔ دنیا جن کو اپنا رہنما مانتی ہے، آج تک کوئی ثابت نہیں کر سکتا کہ کسی رہنما نے اپنے ماننے والوں کو یہ پیغام دیا ہو کہ ہمیں مانو، نزا میں ہم آئیں گے، قبر میں ہم آئیں گے، حشر میں ہم آئیں گے، جنت میں ہم لے جائیں گے، کوثر ہم پلائیں گے، دوزخ سے ہم بچائیں گے۔ کسی ایک نے بھی نہیں کہا، لہذا ان بیچاروں کا بھی کوئی قصور نہیں۔ قیامت کے دن تو وہ کہہ دیں گے کہ ہم نے کب کہا تھا؟ کیا ہم کسی ایک نے بھی نہیں کہا کہ ہمیں مانو ہم جنت میں لے جائیں گے۔ وہ بیچارے بڑے حقیقت پسند لوگ تھے، تو میرے علی کے بیٹے سے کیوں کہتے کہ غلامی کی سند لکھ کر دے دو، کفن میں کام آ جائے گا۔ یا علی یا علی، کمال ہے۔ لا الہ الا اللہ کہو، محمد رسول اللہ کہو، قرآن پڑھو، نمازیں پڑھو، روزے رکھو، حج کرو، عمل کرو، عمل کرو، عمل کرو، عمل سے جنت مل جائے گی۔ آپ ان سے زیادہ اچھے عمل کریں گے، عمل سے جنت ملے گی، عمل کے بغیر جنت ہی نہیں مل سکتی۔ آپ ان سے زیادہ اچھی نمازیں پڑھیں گے، انہوں نے رسول کے اقتداء میں نمازیں پڑھی ہیں۔ آپ ان سے اچھے زیادہ روزے رکھیں گے، انہوں نے رسول کے ساتھ حج کیے ہیں، انہوں نے رسول کے ساتھ روزے رکھے۔ آپ کے اعمال ان کے اعمال سے زیادہ اچھے ہیں، تو وہ بھی تو اپنے سارے اعمال دیکھنے کے بعد کہہ رہے ہیں نا کہ میرے ساری عمر کے کلمہ پڑھنا، نمازیں پڑھنا، روزے رکھنا، ہجرت کرنا، حج کرنا، قرآن پڑھنا، یہ سب ناکافی ہے جب تک جنت کا سردار لکھ کر نہ دے۔ تو جب جنت کے سردار کے لکھے بغیر اعمال کی بنیاد پر جنت میں نہیں جا سکتے، تو تسلیم کرنا پڑے گا نا کہ آل محمد درمیان میں واجب ہیں، اعمال سارے ایک طرف، درمیان میں واجب ہیں۔ اس وسیلے کے بغیر جنت کا کوئی تصور نہیں کیا جا سکتا، جو ہے نا۔ بھائی میں اگر 100% پیپر میں کامیاب ہو رہا ہوں تو مجھے کیا ضرورت ہے کہ میں ایگزامینر کی یا انویجیلیٹر کی خوشامد کروں یا اس کو کہوں کہ مجھے 2 نمبر اور زیادہ دے دے۔ مجھے اعتماد ہے، سفارش تو میں جب کراؤں گا نا جب مجھے اپنے امتحان کے پرچے پر یہ اعتماد نہیں ہے۔ یہ بنیاد ہوتی ہے دوستو۔ تو اب میں صرف اتنا جملہ ضرور کہوں گا تقریر کے آخر میں، اس دنیا میں زندہ رہو، وقار کے ساتھ زندہ رہو۔ غلامی کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، بہت مشکل کام ہوتا ہے بھائی غلامی کرنا۔ تو پھر جب غلامی کرنا ہے تو پھر سرداروں کے غلام بنو۔ توجہ ہے نا؟ یا علی یا علی، نہیں غور کر رہے، غلاموں کی غلامی، غلامی کرنا ہے تو پھر سرداروں کے غلام بنو۔ سرداروں کے غلام بنو تاکہ مسلمان نہ رہو، سلمان بن جاؤ، بندہ زر نہ بنو، ابو ذر بن جاؤ۔ بہت توجہ، سرداروں کی غلامی کرو۔ زندگی کے آخری دن بھی اگر سرداروں کی غلامی میں آ گئے نا، گناہگار ہو گئے تو حر بنا دیں گے۔ لوگ تحریر مانگتے چلے گئے، حسین نے نہیں دی، حر نے کچھ بھی نہیں مانگا، تب بھی اپنی ماں زہرا کا رومال نکال کر حر کی زخمی پیشانی پر باندھ کر سردار جنت نے کہا ہے، حر تو میرا محسن ہے، تو میرے آڑے وقت میں کام آیا ہے، تو نے ایسے وقت میں میری مدد کی ہے جب میں یک و تنہا تھا۔ میں تجھے وہ تحفہ دوں گا جو میں نے عباس کو نہیں دیا، اکبر کو نہیں دیا، قاسم کو نہیں دیا، اور محمد کو نہیں دیا، یہ میری ماں زہرا کا رومال ہے، یہ کائنات میں سب سے قیمتی ہے میرے لیے، یہ میں تیری پیشانی پر باندھ رہا ہوں، اور قیامت میں تو اس رومال کے ساتھ ہی اٹھے گا۔